बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला है। नाजरीन, पानी ज़्यादा पिया करें, गुर्दे ख़राब नहीं होंगे। सोने से पहले चहलकदमी की आदत बना लें, कभी दिल की बीमारी नहीं होगी। जो निहार मुँह ठंडा पानी पीते हैं उनको हार्ट अटैक भी होता है। कड़वी चीज़ों के इस्तेमाल से सेहत अच्छी रहती है और मीठी चीज़ें खाने से इंसान मौत के करीब पहुंच जाता है। औरत दार चीनी खाए तो वज़न कम हो जाएगा। मीठा ज़्यादा खाने से बुढ़ापा भी जल्दी आता है। फारिग रहने वाले इंसान की जिल्द बहुत जल्दी ढल जाती है। दूध गर्म करके पीने से हड्डियाँ मजबूत होती हैं। दूध में ज़ीरा डालकर पिएं, आपका पेट कभी बाहर नहीं आएगा। नहाने के दौरान अगर कान में पानी चला जाए तो जिस कान में पानी गया हो उसे उसी तरफ झुका दें, पानी कान से निकल जाएगा। हाथ पांव सुन्न हो जाने का मसला हो तो 1 चम्मच शहद और आधे लीमू का रस 1 गिलास पानी में शामिल करके कम से कम 40 दिन तक पी लें, इंशाअल्लाह अफाका होगा। अगर सुबह उठते ही आपकी एड़ियाँ दुखती हैं तो बकरे की चर्बी 200 ग्राम, किशमिश 50 ग्राम, रोगन ज़ैतून 50 ग्राम, चर्बी को पिघलाएं, उसमें दोनों चीज़ें मिलाकर रख लें। रात को सोते वक्त एड़ियों पर मालिश करें। अगर बाल झड़ने लगें तो उबले हुए चावलों के पानी से बालों को धोने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। रात के वक्त चाय पीकर नहीं सोना चाहिए, इससे आपको पेशाब का इन्फेक्शन हो सकता है। अगर दिल की बीमारी से बचना चाहते हैं तो नाश्ते में प्याज का इस्तेमाल ज़रूर करें। लहसुन नमक दोनों को मिक्स करके दांतों पर लगाएं, दांत दूध जैसे सफ़ेद हो जाएंगे। बुखार के मरीज़ के लिए सेब से बेहतर कोई फल नहीं है। ऐसे घर में खुशियाँ और बरकतें कभी नहीं आ सकती जिस घर में औरतों की बुलंद आवाज़ घर से बाहर जाए। जो लोग बे औलाद हैं, औलाद नहीं हो रही, दूध में शहद मिलाकर पिया करें। ब्लड प्रेशर हो या शुगर का मसला, ब्लड प्रेशर की सबसे बड़ी वजह आपके खून का गाढ़ा होना है। खून को पतला करने के लिए अदरक, लहसुन और अनारदाना की चटनी बनाकर खाया करें। और जिसको शुगर का मसला हो तो वो 100 ग्राम कलवंजी, 100 ग्राम मेथी दाना लें, उसको मिक्स कर लें और 5 गिलास पानी लेकर एक खाने वाला बड़ा चम्मच कलवंजी का, 1 चम्मच मेथी दाने का, 1 चम्मच साबित जौ, 1 चम्मच गंदम, 1 चम्मच मोरिंगा पाउडर, इन सारी चीज़ों के अंदर 2 बड़े लीमू निचोड़ लें और उन सारी चीज़ों को इतना पकाएं कि 5 गिलास पानी 4.5 गिलास रह जाए। फिर इसको एक जग में डाल लें। 5 पत्ते सब्ज़ धनिए के, 5 पत्ते पुदीने के, 1 इंच का टुकड़ा अदरक और 2 से 3 इंच का खीरा, उसको छोटा छोटा काट के इसके अंदर डाल दें। सारी रात इसको पड़ा रहने दें। ये पानी आधा गिलास सुबह, दोपहर, शाम को खाना खाने से आधा घंटा पहले पिएं। यह आपकी शुगर को चंद दिनों में ख़त्म कर देगा। सूरज की जानिब मुंह करके बैठने से बहुत सी अंदरूनी बीमारियां पैदा होती हैं। अगर आप मैदे की तकलीफ़ों से बचना चाहते हैं तो खाने के दरमियान पानी ना पिएं। दही खाने से चर्बी पिघलती है। शहद के सिवा हर मीठी चीज़ में जहर मौजूद है और जहर के सिवा हर कड़वी चीज़ में शिफा है। नाश्ते के घंटे बाद गाजर खाने से चेहरे पर खुश्की नहीं आती और जिल्द साफ हो जाती है। ज़ुकाम की वजह से नाक ना खुल रहा हो
تو جوائن کو ناک کے ساتھ لگا کر سونگھیں، ناک کھل جائے گا۔ نہانے سے پہلے نمک چکھ لیں، خارش نہیں ہوگی۔ پیٹ کے بل سونا صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ الٹا سونے سے سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے، ریڑھ کی ہڈی میں درد کے امکانات بڑھ جاتے ہیں، موہروں پر دباؤ پڑتا ہے، اس لیے الٹا سونے سے پرہیز کریں۔ جو ایلو ویرا کچا کھاتا ہے اس کو کبھی بھی طاقت کی کمی نہیں آئے گی۔ ایک گلاس دودھ میں 5 کھجوریں، 1 چمچ دیسی گھی اور حسب ذائقہ چینی ڈال کر اس کو گرم کر کے ٹھنڈا کریں، اس کا جوس بنا کر پی لیں، جسم کی کمزوری اور خون کی کمی دور ہو جائے گی۔ جامن کے پتے چبانے سے کبھی بھی آپ کے پاؤں سن نہیں ہوں گے۔ اندھیرے میں سرما لگانے سے نظر تیز ہو جاتی ہے۔ جو لوگ خون کی کمی کا شکار ہیں وہ گنے کا جوس ضرور پیا کریں۔ زکام ختم نہ ہو رہا ہو تو کالے چنوں کا شوربہ پی لیں، اس سے کافی مدد ملے گی۔ خالص بادام کا تیل 2 قطرے ناف میں ڈالنے سے نیند بہت اچھی طرح آتی ہے۔ سوتے وقت چہرے پر لیموں کا رس لگا دیں، چہرے کی جلد گوری ہو جائے گی۔ نہار منہ شہد چاٹنے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ بانجھ عورت گڑ کے ساتھ روٹی کھا لے، ماہواری میں درد کے لیے ناشپاتی کھا لیں۔ رنگ گورا کرنا ہے تو رات کو منہ پر دہی لگائیں۔ بچہ رات کو سوتا نہیں ہے تو شہد چٹائیں۔ انگوٹھے پر تیل لگایا کریں، نظر تیز ہوگی۔ کچا کیلا دودھ میں ڈال کر کھا لینے سے کبھی کمزوری نہیں ہوگی۔ ناک پر تیل لگائیں، ڈپریشن ختم ہوگا۔ جسم کی بدبو نہیں جاتی تو عرق گلاب میں پانی ڈال کر نہا لیا کریں۔ بغلوں سے بدبو آئے تو لیموں کا چھلکا مسل دیں۔ چہرے کی خوبصورتی کو بڑھانا ہے تو شہد اور دودھ چہرے پر لگائیں۔ بکری پالنے سے دل نرم ہو جاتا ہے، بھیڑ کو پالنے سے ہمت پیدا ہوتی ہے۔ معدے کی صفائی کرنی ہے تو بطخ کا سوپ پیا کریں۔ ہڈیوں کو طاقت دینی ہے تو دیسی مرغ کا سوپ پی لیا کریں۔ موٹاپا آنے لگے اور پیٹ لٹک جائے تو کھیرے کا تیل ناف میں ڈال لیا کریں، پیٹ چند دنوں میں اندر چلا جائے گا۔ اگر بچہ اپنے بڑوں سے زبان درازی کرے تو 7 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کر پانی پر دم کریں اور روزانہ بچے کو پلائیں، اور یہ عمل 21 دن تک جاری رکھیں۔ روٹی چبا کر کھانے سے کمر میں درد نہیں ہوتا۔ کھانے کے بعد میٹھی چیز کھا لیا کریں، کبھی بھی جلدی بڑھاپا نہیں آئے گا۔ اگر اپنے وزن کو کم کرنا ہے تو 3 چیزیں جتنی ہو سکیں ضرور کھائیں: لیموں، بند گوبھی اور کھیرے۔ اخروٹ کھانے سے پھول بیری کے داغ صحیح ہو جاتے ہیں۔ چلغوزہ کھانے سے جلد خراب نہیں ہوتی۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے والے کے دانت جلدی خراب ہو جاتے ہیں۔ پانی کم پینے والے بندے کے گردے جلدی خراب ہو جاتے ہیں۔ پودینے کی ڈنڈیاں چبا لیا کریں، اس سے آپ کا رنگ خوبصورت اور نکھر جائے گا۔ لوہے پر زنگ لگ جائے تو اس پر پیٹرول چھڑک کر صاف کریں، زنگ اتر جائے گا۔ خیز کے درد کے لیے نہار منہ کھجور کھایا کریں۔ جس دانت میں درد ہو اس کے نیچے ادرک کا ٹکڑا رکھ دیں، افاقہ ہوگا۔ زیادہ سونے سے یادداشت کمزور ہو جاتی ہے۔